जिन्ना दित्तियां ने जाना नाले माल दिते ने ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने जिन्ना दित्तियां ने जाना नाले माल दिते ने ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने नबी दे इशारियां तो कुर्बान हो गए नबी दे इशारियां तो कुर्बान हो गए जन्नतां दे उन्हां लई ऐलान हो गए कार-बार बीवी बच्चे ऐने नबी पाक दे परवाने ते जाने सार कार-बार बीवी बच्चे उन्हां वार दिते ने ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने अब सिनू पुछ लवो जरा निशी डोलिया पल दे अंगारियां ते हौली निशी बोलिया किवें सानू हौसले बिलाल दिते ने ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने सफरां दे विच जिन्ने मोढियां ते चाया सी सप भावें डंग मारे अड्डी नूं नहीं हलाया सी सफरां दे विच जिन्ने मोढियां ते चाया सी सप भावें डंग मारे पैर ना हिलाया सी अज भी ओ आका जी दे नाल सुते ने ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने मेरे नबी दे परवाने ने मेरे नबी दे जाने सार ने ओ जनाब असी अबू बकर रजी अल्लाह तआला नबी अलग तो लग के अली दी या तक सारे सहाबा दा एहतराम करने आ अहले बैत दे नाल मोहब्बत करने आ नबी दे यारां नाल प्यार करने आ क्यों प्यार ना करिए जिन्हां ने मेरे आका तो अपना तन मन धन कुर्बान कर देता है मैदान बदर दे अंदर दुआ दी तीसरी शर्त बयान कर रहे हैं रो के रहमान दे कोलों दुआवां करनियां ने मैदान बदर दे अंदर मेरे नबी दे परवाने 313 ने मैदान सजाया दीन दी खातिर वेख लो 313 मेरे नबी दे जाने सार ने आज लखां करोड़ा मुसलमान ने एक मखसूस तबका सहाबा ते तबर्राबाजी कर रहे हैं असी कहने आ मौलवी साहब ना इहो जिहियां गल्लां करया करो हालात बड़े खराब ने 4 शेड्यूल च नाम पै जाएगा ओ तेरी जान दिफा सहाबा वास्ते निकल जाए तेरी जान जेड़ी खत्मे नबूवत वास्ते चली जाए और रहमान दे कोलों की लेना ही ओ एक दिन ते मरना ही मरना दुनिया तो जाना ही जाना है मेरे नबी दे परवाने ने मैदान सजाया दीन दी खातिर वेख लो 313 काफिरां दे इमाम लुटाया रब दे शेर दलेरा मैदान सजाया दीन दी खातिर वेख लो 313 आखियां फरिश्तियां ताईं आखिया रब फरिश्तियां ताईं विच बदर ते जाओ पाक नबी दे यारां नाल जाके मोटा लाओ जो मेरे पैगंबर ने रो के दुआवां कीतियां ने आखिया रब फरिश्तियां ताईं विच बदर दे जाओ पाक नबी दे यारां दे नाल जाके मोटा लाओ 1000 फरिश्ता फौरन आया लगियां ना कोई तेरा मैदान सजाया दीन दी खातिर रब दे शेर दलेरा विच बदर दे यार नबी दे 313 मेरे नबी दे परवाने ने ओ जरा सोचा कर ना दे खिलाफ गल करन ते सुनन लगे विच बदर दे यार नबी दे खाली हाथ खलोए हाथ उठा के पाक पैगंबर रब दे सामने रोए दुआ मंगन दी तीसरी शर्त
رحمان دے کولو منگنے تے رو کے منگنا ہے اور رحمان کولو منگنے تے آنسو گرا کے منگنا ہے یار نبی دے وچ بدر دے خالی ہاتھ کھلوئے ہاتھ اٹھا کے پاک پیغمبر رب دے سامنے روئے کی فرماندے نے میرے آقا تیری عبادت کوئی نہ کرشیم جے آج کٹ گئے 300 تیرا نیدان سجایا رب دے شیر دلیرام کھلو کہتے 300 تیرام سینہ تان کفر دے اگے ادھروں ابو جال سامنے ہزار دیاں ہزار دا لشکر کھلو کہتے 300 تیرام الفاظ سے غور کرنا کھلو کہتے 300 سینہ تان کفر دے اگے 70 مارے 70 پھاڑ لے باقی جوتیاں چھاڑ کے پجے 70 مارے 70 پھاڑ لے باقی جوتیاں چھاڑ کے پجے ابو جہل دی گردن کٹ کے واہ نبی دے شیر جوانوں ابو جہل دی گردن کٹ کے رکھ دیتی وچ نبی دے پیراں میدان سجایا دین دی خاطر رب دے شیر دلیراں گڑ گڑایا کرم او جیڑی اکھ جگراتے او کٹ دی نہیں او وچ سجدے اتھرو سٹ دی نہیں او جتھوں روکیے اوتھوں او ہٹ دی نہیں اس اکھ نو کی کرنا جیڑی اکھ اپنے پروردگار دی یاد دے اندر بہنا جائے میرے آقا رو رو کے دعاواں کر رہے ہیں ابو جال نو بڑا مان سی کہ میں سپر پاور ہوں جویں اج ٹرمپ نو بڑا مان ہے میں سپر پاور ہوں مودی کہندا میرے کول بڑیاں طاقتاں نے چائنا کہندا میرے کول بڑیاں طاقتاں نے فیصلہ آبادیو یہ دسو سارے نال سپر پاور کون ہے او بولو سپر پاور کون ہے 100 رسا گنڈ سرے تے سپر پاور اللہ ہے 100 رسا گنڈ سرے تے سپر پاور اللہ ہے سانجی ہور شریک نہ کوئی اللہ ایک اکلا ہے الفاظ سے غور کرنا سٹن والے کھوہ وچ سٹ گئے رب مصر دا تخت عطایا ہے او یاس رحمان دے کول ترلے ماریا کر سٹن والے کھوہ وچ سٹ گئے رب مصر دا تخت عطایا ہے ابراہیم لی اگ دے اندر ایسی کینے لایا ہے پیٹ سمندر مچھلی اندر غور کر پیٹ سمندر مچھلی اندر یونس نہ گھبرایا ہے مشکل آئی رب دے در تے پہ گئے نال تسلائے 100 رسا گنڈ سرے تے سپر پاور اللہ آ نظر آگے غور کر ابا بلام دیاں کئی کریاں نو ایٹم بم بنان والا میں نہیں کہہ رہا رب دا قرآن کہہ رہا ہے اللہ فرمان دینے علم تارا کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرن ابابیل ترمیہم بحجارت من سجیل ابابیل دیاں کہیں کریاں نو
ایٹم بم بنان والا سنے سامان قارون دے تائیں وچ زمین دسان والا دشمن دے گر موسیٰ تائیں او فرعون کہنا سی میں موسیٰ جمن نہیں دینا اللہ نے کہا تیرا موسیٰ دنیا تے آئے گا پر موسیٰ تیرے محل دے اندر ہو گیا دشمن دے گر موسیٰ تائیں دینا دودھ پلان والا کرے کوئی منہ ابو بکر دیوال کرے کوئی منہ صحابہ دیوال منہ تے وجنا کھلائے سوت رشام گنڈ سرے تے سپر پاور